वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 9 मार्च साल 2026 बरोज़ कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज का दिन आपके नेटवर्क को बढ़ाने का एक अच्छा मौका होगा। आप इससे भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। बाज़ अफराद के साथ तामलात आपको मालूमात का ख़जाना भी फ़राहम करेंगे। तमाम ख़ानदानी और समाजी सरगर्मियों को मनसूबाबंद और नज़्म व ज़ब्त के साथ मुनज़्ज़म करना कामयाबी का बाइस बनेगा। अपने अखराजात को अपनी ज़रूरियात के मुताबिक महदूद और मतवाज़न रखें। किसी भी तनाज़े से बचने की कोशिश करें, वरना आप ख़ुद को मुश्किल में पा सकते हैं। अगर आप ज़मीन या गाड़ी के कर्ज़ लेने पर गौर कर रहे हैं तो दोबारा गौर करें। आपके कारोबार में काम का बोझ और ज़िम्मेदारियां बढ़ेंगी। अगर आपको कोई मुश्किल दरपेश है तो किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा और रहनुमाई हासिल करना मददगार साबित होगा। शराकत दारी के कारोबार में शफाफियत को बरकरार रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप जायदाद में सरमायाकारी करने की मनसूबा बंदी कर रहे हैं तो इस अमल के तमाम पहलुओं पर ज़रूर गौर करें। आज आप घर और कारोबार के दरमियान तवाज़ुन बरकरार रखने की कोशिश करेंगे और कामयाब रहेंगे। आपको अपने प्यारे साथी से मिलने का मौका मिलेगा। काम के ज़्यादा बोझ की वजह से आप थकावट और कमज़ोरी महसूस करेंगे। कुछ वक्त इन सरगर्मियों में गुजारें जिनसे आप लुत्फ़ अंदोज़ हों, इससे आपको सुकून मिलेगा। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन ख़ास तौर पर मोहब्बत और रिश्तों पर मरकूज़ है। आप अपने ताल्लुकात में इस्तेहकाम और सलामती को बढ़ाने पर तवज्जो देंगे। ये वो वक्त है जब आप अपने साथी के लिए अपनी मोहब्बत की हिफाजत करने की कोशिश करेंगे। आज आपके जज्बात अल्फाज तक महदूद नहीं रहेंगे। इसकी बजाय आप अमली और मावन इक़दामात के ज़रिए अपनी मोहब्बत का इजहार करेंगे। टॉरस बुर्ज सौर। आज बच्चे के मसले का हल तलाश करने से आपको सुकून और नई तवानाई मिलेगी। आप दबाव के बगैर अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ कर सकेंगे। अगर आपने किसी ख़ास मकसद के लिए कर्ज़ के लिए दरख्वास्त दी है तो इसे हल किया जा सकता है। माजी के मनफी ख़यालात को हाल पर सायादार ना होने दें। ये आपके करीबी रिश्तेदार के साथ ताल्लुकात को कशीदा कर सकता है। आज आप किसी करीबी रिश्तेदार की ज़िंदगी में जारी इज़दवाजी मिसाइल से भी परेशान हो सकते हैं। मुलाजमत करने वाले अफराद पर काम का बोझ कम होगा। कोई भी कारोबारी फ़ैसला करने में जल्दी ना करें, क्योंकि सियारों की आमदोरफ्त इस वक्त कुछ नुकसानदेह हालात की निशानदही कर रही है। ख़ानदान के सीनियर और तजर्बाकार अफराद से रहनुमाई हासिल करना आपके मसाइल को कम करने में मददगार साबित हो सकता है। मियाँ बीवी के दरमियान खुशगवार ताल्लुक़ कायम रहेगा। नज़ला और खांसी से निजात के लिए देसी ग़िज़ाओं का इस्तेमाल करें। ख़ानदान के किसी सीनियर फ़र्द की सेहत के बारे में भी तशवीश रहेगी। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके लिए मोहब्बत का दिन है और आप अपने ताल्लुकात में इस्तेहकाम और सलामती पैदा करने पर तवज्जो दे सकते हैं। आपको अमली तरीक़ों से अपने साथी के लिए अपनी मोहब्बत का इजहार करने की तरग़ीब मिलेगी। आज ये साबित करने का वक्त है कि सच्ची मोहब्बत सिर्फ़ जज्बात में नहीं बल्कि अमल में भी होनी चाहिए। ये अहदाफ न सिर्फ़ आपको एक दूसरे के लिए ज़्यादा पुरअज़म बनाएंगे बल्कि एक दूसरे के लिए आपके ताउन के एहसास को भी बढ़ाएंगे। जमनाई बुर्ज जोज़ा। आज एक तवील इंतज़ार का काम हल होने का इम्कान है। ये आपको दीगर सरगर्मियों पर भी तवज्जो मरकूज़ करने की इजाज़त देगा। आपको बुज़ुर्गों से रहनुमाई मिलेगी। मजहबी या रूहानी सरगर्मियों में यकीन और दिलचस्पी आपकी शख्सियत को मज़ीद निखार देगी। वक्त बदलने के साथ साथ अपने रवैये और सोच को एडजस्ट करना ज़रूरी है। आज आपके ससुराल वालों के साथ झगड़ा होगा। मोहतात रहें कि ख़ानदान के मामलात को आम ना होने दें, इससे सूरत हाल मज़ीद ख़राब हो सकती है। किसी भी किस्म का कर्ज़ लेना माली मुश्किलात का बाइस बन सकता है। कारोबारी इंतज़ामात में बेहतरी आएगी। आमदनी में बेहतरी होगी। मुलाज़मीन और साथियों का ताउन भी बेहतरीन वर्क फ़्लो को बरकरार रखेगा। शराकत दारी के मामलात में किसी प्रोजेक्ट के हवाले से
साथी के साथ कुछ झगड़ा हो सकता है। आपको अपने शरीक हयात के साथ खुशगवार लम्हात गुजारने का मौका मिलेगा। आज आप किसी अच्छी तकरीब का मंसूबा बनाएंगे। सेहतमंद रहने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा देसी मसनूआत का इस्तेमाल करें। अपने आप को मनफी माहौलियाती असरात से बचाना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लिकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनाइज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको मोहब्बत के मैदान में कुछ शानदार मौक़े मिलेंगे। आपकी मवासलात की महारतें बेहतर होंगी, जिससे आप अपने साथी के साथ वाज़े और बसीरत अंगेज़ गुफ्तगू कर सकेंगे। ये वो वक्त है जब आप अपने ताल्लुकात के नए पहलुओं को तलाश कर सकते हैं। अपनी गुफ्तगू में ईमानदार और हकीकी बने, जो आपकी मोहब्बत को गहरा करेगा। कैंसर, बुर्ज सरतान। आज आमदनी अखराजात के मुताबिक रहेगी, इसलिए आपको बढ़ते हुए अखराजात की फ़िक्र नहीं करनी पड़ेगी। एक मुनासिब शादी की तजवीज़ आपके ख़ानदान के किसी फ़र्द के लिए आ सकती है। आप इस अफरा तफरी और बेज़ाब्तगी को दूर करने के लिए कुछ असूल कायम करेंगे जो कुछ अरसे से ख़ानदान में मुब्तला हैं, और आप कामयाब होंगे। दूसरों पर भरोसा करने की बजाय अपनी ताकत और सलाहियत पर भरोसा करें। मंसूबे बनाएं और इन पर अमल करें। ज़्यादा सोचना कुछ नताइज को खोने का बायस बन सकता है। किसी भी लेन देन को मुलतवी करें। कारोबारी सरगर्मियों में आपको साथियों और मुलाजमीन से मुकम्मल ताउन हासिल होगा। काम खुश असलूबी से जारी रहेगा। काम से मुतल्लिक सफ़र भी मुमकिन है जो फ़ायदेमंद साबित होगा। मुलाजमत पेशा अफराद को अपने काम पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। इंक्वायरी हो सकती है। आज आपको यकीनी तौर पर अपने शरीक हयात और अहल खाना से मुनासिब मशवरा मिलेगा। मोहब्बत के रिश्ते भी आगे बढ़ेंगे। हल्की ग़िज़ा को बरकरार रखिए। अगर आपके गले में इन्फेक्शन है तो फौरी इलाज करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लिकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज की मोहब्बत का ज़ायचा मोहब्बत के पहलू पर मरकूज़ है। आज अपने साथी के साथ अमली और वाज़े अंदाज में बातचीत कर सकेंगे। ये वो वक्त है जब आपके जज्बात और ख़यालात का खुलकर इजहार किया जाएगा, जिससे आप दोनों के दरमियान अफ़ाम व तफ़हीम में नुमायाँ बेहतरी आएगी। खुशगवार और आरामदेह तजर्बात से लुत्फ़ अंदोज़ हों और अपने साथी के साथ कुर्बत के एहसास को मजबूत करें। मोहब्बत और ताउन का ये माहौल आपके ताल्लुकात में मस्बतियत लाएगा। लियो, बुर्ज असद। तदब्बुर और समझदारी से काम करना हालात को आपके हक में बदल देगा। जज्बात की बुनियाद पर फैसले करने से गुरेज करें। अच्छी खबर मिलने से आपके घर में त्यौहार का माहौल आएगा। किसी भी ज़ेर इल्तवा ख़ानदानी मामलात को मुकम्मल करने के लिए भी आज एक मुनासिब वक्त है। कुछ ज़ाती मसाइल आपको ऐसा महसूस कर सकते हैं जैसे किस्मत आपके साथ नहीं है। मस्बत रहें, हालात जल्द बेहतर होंगे। माली मामलात पर दोस्तों या रिश्तेदारों के साथ झगड़ा हो सकता है। मशीनरी और खुराक से मुतल्लिक कारोबार में बेहतरीन मुआहदा तय पाएगा। अगर आप कोई नया मंसूबा शुरू करने का सोच रहे हैं तो ये सही वक्त है। ऑर्डर को बरकरार रखना महंगा पड़ेगा। दफ्तर में साथियों के साथ मुनासिब तालमेल बरकरार रखने से आप अपने अहदाफ को तेज़ी से हासिल कर लेंगे। आज आपके शरीक हयात की कोशिशों से घरेलू माहौल खुशगवार और पुरअमन रहेगा। आज मौजूदा मौसम इनकी सेहत पर मनफी असरात मरतब कर सकता है। शुगर के मरीज़ अपना ख़ास ख्याल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपने प्यारे के साथ कोई नई सरगर्मी आजमाएं, जैसे आर्ट, मौसीकी। ये ना सिर्फ आपको करीब लाएगा बल्कि आपके ताल्लुकात में ताजगी भी लाएगा। छोटे सोचे समझे इशारों के ज़रिए अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए इस मौके से फ़ायदा उठाएं। आपकी छोटी छोटी बातें और अमल आपके साथी के दिल को छू सकते हैं। विर्गो, बुर्ज सुमला।
آج دن کے شروع میں مسائل پیدا ہوں گے، لیکن آپ اپنی ذہانت اور سمجھداری کا استعمال کرتے ہوئے کافی حد تک حل تلاش کر سکیں گے۔ دوست بھی مددگار ثابت ہوں گے۔ بزرگ خاندانی ذمہ داریوں کو نبھانے میں آپ کی مدد کریں گے۔ مالی مشکلات غصے اور چڑچڑپن کا سبب بن سکتی ہیں۔ آج صبر اور تحمل سے کام لینے کا وقت ہے۔ قریبی رشتہ داروں کے ساتھ مثبت بات چیت سے کوئی بھی مسئلہ حل ہو جائے گا۔ نوجوانوں کو اپنے کیریئر کے ساتھ ساتھ اپنی شخصیت کو نکھارنے پر بھی توجہ دینا چاہیے۔ کاروباری ترقی کو تیز کرنے کے لیے زیادہ محنت اور کوشش کی ضرورت ہوگی۔ طے شدہ کام وقت پر مکمل ہوں گے۔ اس دوران آپ کو کسی سرکاری یا نجی کمپنی سے اہم معاہدہ موصول ہو سکتا ہے۔ ملازمت پیشہ افراد کو کام کا زیادہ بوجھ پڑے گا۔ میاں بیوی کو ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کرنا چاہیے۔ رومانوی رشتوں میں وقار اور ایک دوسرے کے جذبات کا خیال رکھنا بہت ہی ضروری ہے۔ سستی اور تھکاوٹ غالب رہے گی۔ کسی قسم کے الرجی کا امکان ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے ساتھی کے ساتھ بات چیت کرتے وقت اسے سادہ اور صاف رکھیں۔ آپ کا تجزیاتی انداز آپ کو ان کے جذبات کو سمجھنے میں مدد دے گا۔ اس دن کو اپنی محبت بڑھانے کا سنہری موقع سمجھیں۔ اپنے تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے تندرستی کی سرگرمیوں کی منصوبہ بندی کریں، چاہے وہ ایک ساتھ یوگا کرنا ہو یا کوئی صحت مند نسخہ آزمانا۔ یہ آپ کے رشتے میں اور بھی گرم جوشی اور محبت کا اضافہ کریں گے۔ لبرا، برج میزان۔ آج دن کے آغاز میں مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن مثبت نقطہ نظر کو برقرار رکھنے سے صورتحال کافی حد تک معمول پر آ جائے گی۔ گھریلو پریشانیاں جو کچھ عرصے سے چلی آ رہی ہیں وہ دور ہو جائیں گی۔ سیاست سے وابستہ افراد کو اہم ذمہ داریاں مل سکتی ہیں۔ بھائیوں کے ساتھ تال میل مشکل ہو سکتا ہے، لہٰذا بہتر ہے کہ معمولی منفی مسائل کو بڑھا چڑھا کر پیش نہ کریں۔ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ لاپرواہی اور تاخیر کچھ اہم کاموں کو ادھورا چھوڑ سکتی ہے۔ اخراجات بھی آمدنی سے زیادہ ہوں گے۔ اپنے کاروبار کو بڑھانے کے لیے نئے منصوبوں پر کام کرنے کے لیے آج موزوں وقت ہے۔ اپنی مارکیٹنگ اور عوامی تعلقات کو وسعت دیں۔ موجودہ کام کی چھوٹی سے چھوٹی تفصیلات کا بھی سنجیدگی سے جائزہ لیں۔ سرکاری سرگرمیاں منظم رہیں گی۔ آج آپ کے شریک حیات کی مدد سے خاندانی مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ محبت کے رشتے مزید قریب ہوں گے۔ آلودگی اور بھیڑ والی جگہوں پر جانے سے پرہیز کریں۔ ہلکی اور آسانی سے ہضم ہونے والی غذا کھائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو اس دوران ایک دلچسپ شخص آپ کی زندگی میں داخل ہو سکتا ہے، تاہم یہ بہتر ہے کہ اس نئے رشتے کو آہستہ آہستہ لے جائیں تاکہ آپ ایک مضبوط اور دیرپا بندھن بنا سکیں۔ یہ آپ کے لیے محبت اور ہم آہنگی کا وقت ہے۔ آپ کے نیچے سے زمین تک کا رومانس آپ کو اور آپ کے ساتھی کو نئی بلندیوں تک لے جائے گا۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج گھر میں رشتہ داروں کی آمد سے خوشگوار ماحول پیدا ہوگا۔ کوئی زیر التوا کام کسی کی مدد سے مکمل ہو سکتا ہے۔ آج آپ کے بچوں سے متعلق کوئی بھی جاری پریشانی راحت بخشے گی۔ کسی مذہبی یا روحانی مقام پر کچھ وقت ضرور گزاریں۔ کسی بھی پالیسی میں سرمایہ کاری کرنے سے پہلے متعلقہ معلومات اکٹھا کریں۔ اگر عدالت میں مقدمہ چل رہا ہو تو معاملہ مزید پیچیدہ ہو سکتا ہے، اس لیے احتیاط برتیں۔ خاندان کے سینئر افراد سے مشورہ لینا مناسب رہے گا۔ کاروباری کاموں میں بہتری آئے گی۔ آپ کا عملہ نمایاں حصہ ڈالے گا۔ مارکیٹ میں آپ کی نیک نیتی کے نتیجے میں اہم آرڈرز ہوں گے۔ امپورٹ ایکسپورٹ کی سرگرمیاں منافع بخش ہوں گی۔ کام پر اپنے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے مزید محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ ازدواجی زندگی میں اچھی ہم آہنگی رہے گی اور گھر میں سکون اور خوشی ہوگی۔ رومانوی تعلقات میں سنجیدہ رہیں۔ کام کا زیادہ بوجھ تھکاوٹ کا سبب بنے گا۔ ذہنی تناؤ بھی برقرار رہ سکتا ہے۔ باقاعدہ یوگا اور مراقبہ بہترین علاج ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج آپ کے پیار کے رشتوں میں گہرائی اور جذبات کا دن ہے۔ آج آپ کا رشتہ گہرا محسوس ہوگا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ واضح اور ایمانداری سے بات چیت کرنا بہت ضروری ہے۔ باہمی افہام و تفہیم کو بڑھانے پر توجہ دیں اور کسی بھی طاقت کی لڑائی سے گریز کریں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج کا دن مختلف سرگرمیوں سے بھرا ہوا مصروف دن ہوگا۔ آپ اپنے طرز زندگی کو بہتر بنانے کے لیے کچھ منصوبے بنائیں گے اور ان پر عمل کرنے سے آپ کی شخصیت میں نکھار آئے گا۔ بچے کی کامیابی خوشی اور اطمینان لائے گی۔ آپ کی محنت معنی خیز ثابت ہوگی۔ یہ بہت زیادہ محنت کرنے کا وقت ہے۔ غیر ضروری لذتوں میں وقت ضائع نہ کریں۔ ترقی حاصل کرنے کے لیے پختگی پیدا کرنا ضروری ہے۔ غیر قانونی معاملات سے دور رہیں۔ بچے کا کوئی بھی عمل آپ کی عزت نفس کو ٹھیس پہنچا سکتا ہے۔ کام کا بھاری بوجھ آپ کے کاروبار میں توازن پیدا کرنا مشکل بنا دے گا، لیکن آپ کے عملے کے تعاون سے معاملات آسانی سے جاری رہیں گے۔ کاروباری فائلیں اور کاغذی کارروائی اجنبیوں کے حوالے نہ کریں کیونکہ آپ کی سرگرمیاں لیک ہو سکتی ہیں۔ سرکاری سفر کا بھی امکان ہے۔ آج ایک ہم آہنگ تعلقات کو برقرار رکھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ میاں بیوی اپنے ہم آہنگی کو بہتر بنائیں۔ محبت کے رشتے گہرے ہوں گے۔ اپنی خوراک اور رویے کو موسم کے مطابق ڈھالیں۔ باقاعدہ معمول کو برقرار رکھیں اور ورزش میں مشغول رہیں۔ بھاری اور تلی ہوئی غذائیں پیٹ کی خرابی کا باعث بن سکتی ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ جو لوگ سنگل ہیں وہ کسی ایسے شخص سے مل سکتے ہیں جو متحرک اور مہم جوئی کا احساس دلائے، لیکن نئے رشتے میں کودنے سے پہلے کچھ وقت نکال لیں۔ نئے رشتے میں گہرائی شامل کرنے کے لیے اپنے جذبات اور رکاوٹوں کا اظہار کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں۔ یہ وقت آپ کے دل کی بات سننے کا ہے۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج کسی بھی صورتحال میں اپنا اعتماد برقرار رکھیں۔ یہ طرز عمل آپ کو مثبت اور منفی دونوں پہلوؤں کو متوازن رکھنے میں مدد دے گا۔ حکومتی معاملات میں فیصلے آپ کے حق میں ہو سکتے ہیں۔ کسی الجھن کی صورت میں قریبی دوستوں سے مشورہ لیں۔ کسی بھی پروجیکٹ یا ٹاسک سے متعلق کسی بھی کاغذی کارروائی پر غور و فکر کے بعد ہی دستخط کریں۔ انا کو اپنی شخصیت میں گھسنے نہ دیں۔ آرام دہ رویہ برقرار رکھیں۔ بچوں کے مسائل کے حل میں آپ کا تعاون ضروری ہے۔ کاروباری نقطہ نظر سے وقت بہت سازگار ہے۔ آج آپ کے کاروبار کو بڑھانے کے لیے کچھ منصوبے بنائے جائیں گے اور بہت سی کامیابیاں حاصل ہوں گی۔ آج آپ کو اپنی محنت کے مطابق مناسب نتائج ملیں گے۔ حکومت میں خدمات انجام دینے والوں کو اہم ذمہ داریاں سونپی جا سکتی ہیں۔ خاندانی ماحول خوشگوار رہے گا۔ اگر آپ کے پیارے ساتھی کے ساتھ کوئی غلط فہمی یا اختلاف رائے ہے تو اسے بات چیت کے ذریعے حل کرنے کی کوشش کریں۔ کھانسی اور زکام جیسی ہلکی علامات ہو سکتی ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکورنینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے رشتوں کے لیے ایک اہم دن ہے۔ یہ آپ کی جذباتی زندگی میں سنجیدگی لے کے آئے گا۔ اگر آپ کسی کے ساتھ ہیں تو یہ وقت ہے کہ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے مستقبل کے بارے میں اہم بات چیت کریں۔ آپ کی گفتگو گہری اور سچی ہوگی جو آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گی۔ ایکویریس، برج دل۔ ایکویرینز آج آرام دہ اور روزمرہ کے معمولات کا تجربہ کریں گے۔ آج آپ کسی قریبی رشتہ دار کے ساتھ تقریب میں شرکت کا موقع ملے گا۔ آج تجربہ کار لوگوں کی صحبت سے بہت سے اہم اسباق سیکھیں گے۔ روحانی اور مذہبی سرگرمیوں میں بھی دلچسپی آپ کی بڑھے گی۔ آج آپ کسی بھی منصوبے میں خاندان کے افراد کو شامل کریں، ان کی رہنمائی حاصل کریں۔ یہ آپ کو صحیح مشورہ فراہم کرے گا۔ آج آپ کے جاننے والے کچھ لوگ آپ کی پیٹھ کے پیچھے کچھ غلط کر سکتے ہیں، لہٰذا محتاط رہیں۔ امپورٹ ایکسپورٹ کے کاروبار میں منافع بخش حالات پیدا ہو رہی ہیں۔ پراپرٹی ڈیلنگ کے کاروبار میں اس وقت نمایاں منافع دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ مارکیٹنگ سے متعلقہ کام وقت پر مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ کے پاس کاروباری سفر کے منصوبے ہیں تو انہیں ابھی کے لیے ملتوی کرنا دانش مندی ہوگی۔ میاں بیوی کو کچھ وقت ساتھ گزارنا چاہیے، اس سے ان کی قربت بڑھے گی۔ محبت کے رشتے بھی جذبات سے بھرپور ہوں گے۔ غفلت اور مصروفیت صحت کے مسائل کا باعث بن سکتی ہے، اپنا خیال رکھنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔
अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके ताल्लुकात में एक नई तवानाई उभरेगी जो आपको अपने साथी के साथ मियारी वक्त गुजारने की तरगीब देगी। मुश्तरका सरगर्मियों पर तवज्जो मरकूज़ करें जो आपकी फ़िक्री तरक्की को फ़रोग़ देते हैं। इससे न सिर्फ आपका रिश्ता मजबूत होगा बल्कि आपको एक दूसरे को समझने का मौका भी मिलेगा। पाइसेस, बुर्जे हूत। आज कुछ अरसे से जारी ख़ानदानी मामले को हल करने के लिए मौजू वक्त है। फ़ोन और मीडिया के ज़रिए जहाँ तक मुमकिन हो अपने दोस्तों और जानने वालों से राब्ते में रहें। ये राब्ते तरक्की की नई राहें भी खोल सकते हैं। सुस्ती और तनाव को ख़ुद पर हावी ना होने दें। आज सूरत हाल आपको काम से रोक सकती है। अपने मंसूबों और सरगर्मियों को आम करना आपको परेशानी में डाल सकता है। अपने बच्चों की सरगर्मियों और तालीमी तैयारियों के बारे में ख़ुद को अपडेट रखें। कारोबार के हवाले से आज आप अहम लोगों से मिलेंगे जो फ़ायदेमंद साबित होंगे। बहुत मेहनत भी करना पड़ सकती है। मुस्तकबिल के लिए सरमायाकारी से मुतल्लिक काम भी होगा। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए कामयाबी के इम्कानात हैं। आज अपने ख़ानदान में मामूली मनफी मसाइल से बचें और मानवी ताल्लुकात में एतमाद और एहतराम को बरकरार रखना ज़रूरी है। सुबह की सैर और वर्जिश आपको फ़िट और सेहतमंद रखेगी। आज एक मुनज़्ज़म मामूल आपको सेहतमंद रखेगा। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने ताल्लुकात में जज्बाती इत्मीनान का गहरा एहसास महसूस करेंगे। अपने साथी के साथ वक्त गुजारने का ये बेहतरीन मौका है। दिल खोल कर शेयर करें और एक दूसरे के लिए अपने जज्बात को मजबूत करने की कोशिश करें। आज आप मोहब्बत और रिश्तों में जादुई लम्हात की तवक्का कर सकते हैं।